बुलेटिन में सबसे पहले बताएं कि आवाम के लिए बड़ी खबर। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी कर दी गई हैं और पेट्रोल की फी लीटर कीमत में ₹4.80 का इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की नई फी लीटर कीमत ₹258.43 मुकर्रर कर दी गई है। हाई स्पीड डीजल की फी लीटर कीमत में ₹7.95 का इजाफा कर दिया गया है। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत ₹262.59 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इत्तलाक आइंदा 15 रोज के लिए होगा। नाज़रीन, बात कर रहे हैं जवाबी कार्रवाई की नई लहर। ईरान ने इसराइल पर एक और हमला कर दिया। ईरान ने इसराइल पर एक बार फिर मिसाइल दाग दिए। हैफा, यरूशलेम और तल अवीव में धमाके सुने गए। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइल पर दागे गए मिसाइलों में इंतहाई धमाका खेज मवाद है। जवाबी कार्रवाई की नई लहर। ईरान ने इसराइल पर एक बार फिर मिसाइल दाग दिए हैं। इस वक्त आपको हम बता रहे हैं कि हैफा, यरूशलेम और तल अवीव में धमाके सायरन बज उठे। इस वक्त आपको हम खबर से आगाह करेंगे दागे के मिसाइलों में इंतहाई धमाका खेज मवाद मौजूद है। ईरानी मीडिया की जानिब से यह दावा किया जा रहा है जवाबी कार्रवाई की नई लहर। नाज़रीन, ईरान पर इसराइली हमले, मशहद एयरपोर्ट और तेहरान में धमाके। इसराइल के ईरान पर फजाई हमलों में मशहद एयरपोर्ट पर ईरानी रीफ्यूलिंग तैयारा तबाह कर दिया गया है। तेहरान में 5 कार बम धमाकों से मुतअद्दिद शहरी जख्मी हो गए। इसराइली फौज के मुताबिक हमने मशहद में ईरानी फौज का एक टैंकर तैयारा मार गिराया है। यह तैयारा हमने 2300 किलोमीटर के फासले से निशाना बनाया। यह हमला ऑपरेशन के आगाज से अब तक सबसे तवील फासले से किया गया है। ईरान और इसराइल के दरमियान अमन माहिदा जल्द होगा, ट्रंप का दावा। डोनाल्ड ट्रंप ने एक्स पर पैगाम लिखते हुए कहा कि ईरान और इसराइल को माहिदा करना चाहिए और वो माहिदा करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने भारत और पाकिस्तान को माहिदे पर राजी किया। अमेरिका की सालसी में भारत और पाकिस्तान के दरमियान मई में एक मुख्तसर तसादुम के बाद तय पाई थी। ट्रंप ने कहा कि पहली सदारत के दौरान सर्बिया और कोसोवो की जंग खत्म कराई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि फिलहाल कई कॉल्स और मुलाकातें हो रही हैं और हमें जल्द ही ईरान और इसराइल के दरमियान अमन माहिदा करना होगा। इसराइल और ईरान की कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इसराइल ने ईरान पर बमबारी में शिद्दत पैदा कर दी है और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इसराइली हमलों के खिलाफ ज्यादा सख्त और फैसलाकुन रद्द-ए-अमल की धमकी दी है। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल की जानिब से ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई को कत्ल करने के मनसूबे को मुस्तरद कर दिया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइल ने यह मनसूबा ट्रंप इंतजामिया के सामने पेश किया है, जिसका मकसद ईरान की आला सियासी क़यादत को निशाना बनाना था। अमरीकी सदर ट्रंप ने मनसूबे को वीटो करते हुए वाज़ेह किया कि जब तक ईरान किसी अमरीका को निशाना नहीं बनाता, अमरीका ऐसी कार्रवाई की हिमायत नहीं कर सकता। अमरीकी अहदेदार ने राइटर्स को बताया कि ईरानियों ने किसी अमरीकी को मारा है। हम बगैर किसी जवाब की सियासी क़यादत को निशाना बनाने की बात नहीं करेंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि खुफिया मालूमात से पता चला कि ईरान हौसियों को एक जौहरी हथियार मुंतकिल करना चाहता है। हमने तेहरान में इनकलाबी गार्ड के खुफिया इदारे के सरबराह को हलाक कर दिया। ईरानी हुकूमत इस वक्त बहुत कमजोर हो गई है। ईरान हमारे हमले से हैरान रह गया है। हैरत कामयाबी का बड़ा अंसर है। हमने इस्फहान के रिएक्टर को तबाह कर दिया। इस्फहान रिएक्टर के बगैर जौहरी हथियार बनाना नामुमकिन है। हमने नतंज के मरकजी जौहरी मरकज को भी तबाह कर दिया। अगर जरूरत पड़ी तो मजीद इकदाम करेंगे। इसराइल की हमास रहनुमा खलील हया को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश। कतरी सिक्योरिटी ने हमास रहनुमा को शहीद करने की कोशिश नाकाम बना दी है। खलील हया हमास मज़ाकराती टीम के सरबराह हैं और दीगर रहनुमाओं के हमरा कतर में मुक़ीम हैं। कतरी ज़राए के मुताबिक इसराइल ने अपने एजेंटों के जरिए हमास रहनुमा को निशाना बनाने की कोशिश की, जिसे नाकाम बना दिया गया। इसराइल की हौसी मिलिट्री चीफ को भी शहीद करने की नाकाम कोशिश। हौसी हुकाम के मुताबिक फ़ज़ाई हमले में मोहम्मद अल हमारी को शहीद करने के इसराइली दावे में सदाकत नहीं है। नाज़रीन, ईरान ने इसराइल की टेक्नोलॉजी की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी है। ईरानी हमलों में इसराइल की साइंस एंड टेक्नोलॉजी की यूनिवर्सिटी और रिसर्च सेंटर वाइजमैन इंस्टीट्यूट को तबाह कर दिया गया है। इसराइल के अहम 3 साइंसी तहकीकी मरकज वेज़मैन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस को मिसाइल हमलों से निशाना बनाया गया है। वेज़मैन इंस्टीट्यूट इसराइल की फौजी टेक्नोलॉजी की तहकीक में मरकजी हैसियत, खासतौर पर मसनूई ज़हानत और ड्रोन टेक्नोलॉजी के शोबों में अहम मकाम रखता है। दोनों टेक्नोलॉजी इसराइल ने गजा में अपनी हालिया कार्रवाइयों में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल की है। ईरानी हुकाम का कहना है कि इस हमले का मकसद इसराइल की फौजी सलाहियतों को कमजोर करना है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि नेतन्याहू को बेतियाम का दौरा महंगा पड़ गया। ईरान के बेतियाम हमले में मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हुए। नेतन्याहू सख्त सिक्योरिटी में इलाके का जायजा लेने के लिए बेतियाम पहुंचे। हिफाजती गार्ड्स ने उन्हें घेरे में लिए रखा। इस मौके पर वहां पर रेस्क्यू वर्कर्स को भी नेतन्याहू के करीब न आने दिया गया। नेतन्याहू के दौरे की वजह से रेस्क्यू के काम में भी खलल पड़ा। सोशल मीडिया सार्फिन ने नेतन्याहू को सख्त तनकीद का निशाना बनाया।
فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا ہے کہ اسرائیل ایران تنازع آنے والے گھنٹوں میں تھم جائے گا، آنے والے گھنٹوں میں بات چیت کا راستہ کھلے گا، G7 رہنماؤں کے ساتھ اس معاملے پر بات کرنے کا موقع ملے گا۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ کہتے ہوئے دکھایا گیا ہے کہ پاکستان نے اسرائیل کو دھمکی دی ہے۔ فیکٹ چیک کے مطابق یہ ویڈیوز آرٹیفیشل انٹیلیجنس AI سے تیار کی گئی ہے، جعلی ویڈیو ہے۔ ٹرمپ نے پاکستان سے متعلق ایسا کوئی بیان نہیں دیا۔ ویڈیو میں ان کی آواز اور چہرے کے تاثرات کو AI کے ذریعے مصنوعی طور پر تیار کیا گیا ہے۔ ایران کے اسرائیل پر حملوں کے بعد امریکہ نے یوکرین سے میزائل دفاعی نظام مشرق وسطیٰ منتقل کر دیے۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کہتے ہیں کہ ہم اپنے تمام تر وسائل استعمال کر رہے ہیں تاکہ اس خطے میں اپنے لوگوں کو بچائیں۔ گزشتہ روز امریکی ٹی وی نے دعویٰ کیا تھا کہ مشرق وسطیٰ کے مالک نے ایران کا حملہ روکنے میں اسرائیل کی مدد کی ہے۔ امریکہ نے یوکرین سے میزائل دفاعی نظام مشرق وسطیٰ منتقل کر دیے ہیں۔ اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم اپنے تمام تر وسائل استعمال کر رہے ہیں تاکہ خطے میں اپنے لوگوں کو بچائیں۔ امریکی وزیر دفاع کی جانب سے کہا گیا مشرق وسطیٰ کے مالک نے ایران کا حملہ روکنے میں اسرائیل کی مدد کی۔ معروف ایرانی فنکارہ منصورہ علی خانی اسرائیلی فضائی حملوں میں جاں بحق ہو گئی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق یہ حملے رہائشی علاقوں کو نشانہ بناتے ہوئے کیے گئے ہیں جن میں متعدد عام شہری متاثر ہوئے ہیں۔ ایران کی مذاکراتی ٹیم کے سابق ایڈوائزر پروفیسر سید محمد مرانڈی نے سکائی نیوز کی اینکر کو آئینہ دکھا دیا۔ سوال کے جواب میں کہا کہ آپ کی نظر میں جارحیت، سویلین عمارتوں اور سویلینز کو نشانہ بنانا ایک اچھا اور مہذب فعل ہے۔ جس بلڈنگ میں ہمارے کمانڈرز کو نشانہ بنایا گیا، اس حملے میں 60 سویلینز بھی مارے گئے، جس کی آپ جیسے لوگوں کے لیے کوئی اہمیت نہیں۔ ایران مذاکرات کے لیے تیار تھا۔ ٹرمپ نے نتن یاہو کے ساتھ مل کر ایران پر حملہ کیا۔ آپ لوگ اسی طرح سچ کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں۔ حملے سے ایک رات پہلے ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے۔ ایران سے 450 پاکستانی زائرین کا انخلا کر لیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ بدلتی علاقائی صورتحال پر پاکستانی شہریوں کی حفاظت کے لیے ضروری اقدامات اٹھائے ہیں۔ ایران میں مقیم پاکستانی طلباء کے محفوظ انخلا کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ عراق میں سفارتخانہ پاکستانی زائرین سے رابطے میں ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستانی زائرین فضائی حدود کی بندش کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں۔ دفتر خارجہ میں کرائسس مینجمنٹ یونٹ فعال ہے۔ سفارتخانے پاکستانی شہریوں کی مدد کے لیے مربوط کوششیں کر رہے ہیں۔ کرائسس مینجمنٹ سیل کے نمبر پر رابطہ کریں۔ سنتاس معاہدے کی کھلی خلاف ورزی پاکستان کی ریڈ لائن ہے۔ برسلز میں پاکستانی پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور پاکستانی سفارتی مشن کے صدر بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام مسائل کا حل صرف جامع مکالمے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر بھارت مذاکرات کی میز پر نہیں آتا تو یہ اس کے اپنے مفاد میں نہیں ہوگا۔ بلاول بھٹو نے بھارت کی جانب سے پاکستان کے پانی کو روکنے کے حوالے سے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا یہ اقدام جوہری جنگ کا باعث بن سکتا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے سنتاس معاہدے کی کھلی خلاف ورزی کو پاکستان کی ریڈ لائن قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان اپنے حقوق کا تحفظ ہر قیمت پر کرے گا۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم سب دہشت گرد ہیں، ہم ٹیررسٹان ہیں، وہ کسی نہ کسی بہانے سے پیچھے ہٹے۔ جہاں تک اس وقت جو بات چیت ہو رہا ہے وہ کون سا لیول پہ ہو رہا ہے؟ ڈی جی ایم او اور ڈی جی ایم او کون سا ادارے کے نمائندے ہیں؟ سیز فائر تو ایک پہلا پہلو ہے امن کی طرف بڑھنے کے لیے۔ کمپریہنسو ڈائیلاگ میں جہاں تمام ایشوز، تو بنیادی ایشوز ہیں ان پہ ڈسکشنز ہو، اور جو تمام ایشوز ہیں ہمارے درمیان وہ ڈسکشنز ہو، اس کی طرف ہم نے بڑھنا ہے۔ بھارت کہہ سکتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے، وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے، لیکن اگر وہ نہیں چاہتے ہیں تو یہ فیصلہ ان کا اپنے ملک کے فائدہ میں نہیں ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ کا اجلاس۔ کمیٹی نے سیلز ٹیکس تجاویز پر تفصیلی جائزہ لیا، جس میں اسٹیشنری آئٹمز پر ٹیکسز کو صفر کرنے کی سفارش کی گئی۔ ایف بی آر نے کوریئر سروسز کلیکشن ایجنٹ بنانے کی تجویز دی ہے، جبکہ ٹیکس فراڈ کی روک تھام کے لیے مزید ترامیم کی منظوری دی ہے۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ وفاقی بجٹ 25-26 کے فائنانس بل پر سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ کا اجلاس چیئرمین سلیم مانڈی والا کی زیر صدارت ہوا، جس میں وفاقی بجٹ 2025-26 کے فائنانس بل پر شکوار جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، وزیر مملکت بلال اظہر اور چیئرمین ایف بی آر راشد لنگڑیال کی شرکت۔ سندھ ریونیو اتھارٹی کی جانب سے کوریئرز کے ذریعے خدمات پر ٹیکس وصولی پر اعتراض اٹھایا گیا، جس پر چیئرمین ایف بی آر نے واضح کیا کہ وفاقی حکومت صرف گڈز کی ڈیلیوری پر سیلز ٹیکس وصول کرے گی، جبکہ خدمات پر ٹیکس وصولی نہیں کی جائے گی۔ چیئرمین ایف بی آر کا کہنا تھا کہ آن لائن فروخت
पर सेल्स टैक्स सारिफ से वसूल किया जाता है, लेकिन वो सरकारी खजाने में जमा नहीं होता। इसलिए कोरियर कंपनियों को टैक्स कलेक्शन एजेंट बनाने की तजवीज दी गई है, क्योंकि इन्हें सामान की नौयत और रसीद का इल्म होता है। इजलास में स्टेशनरी आइटम पर सेल्स टैक्स सिफर करने की सिफारिश की गई, जबकि ऑनलाइन अशिया पर सेल्स टैक्स आयद करने की FBR की तजवीज मंजूर कर ली गई। फाइनेंस बिल में शामिल दीगर नुकात पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन FBR ने कहा कि दरामदी अशिया पर सेल्स टैक्स असल रिटेल कीमत पर आयद होगा। टैक्स फ्रॉड से मुतल्लिक इजलास को बताया गया, बाज इदारे जाली पेपर ट्रांजैक्शन करके कैश वसूल करके चेक्स जारी करते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सेनेटर मोहसिन अजीज और शिबली फराज का टैक्स चोरी के ख्याल को कानून में शामिल करने पर तहफ़्फ़ुज़ात के इज़हार। सेनेटर फारूक एच नाइक ने मुतालबा किया कि कानून की जुबान आम फहम होनी चाहिए। चेयरमैन FBR ने इंकशाफ किया कि टैक्स चोरी में बासर अफराद मुलविस हैं, हत्ता कि एक साबिक सेनेटर का नाम भी आया, जिस पर सेनेटर अहमद खान ने एतराज करते हुए कहा कि FBR के अपने लोग भी इसमें मुलविस हैं। नाज़रीन, विफाकी बजट 2025 और 26 के फाइनेंस बिल पर सेनेट की कायमा कमेटी खजाना का इजलास चेयरमैन सलीम मांडीवाला की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें विफाकी बजट 2025 और 26 के फाइनेंस बिल पर शिकवात जायजा लिया गया। इजलास में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर मुमलिकत बिलाल अजहर और चेयरमैन FBR राशिद रंगरियाल की शिरकत हुई है। बैंक सिंध रेवेन्यू अथॉरिटी की जानिब से कॉरियर्स के जरिए खिदमात पर टैक्स वसूली पर एतराज़ उठाया गया, जिस पर चेयरमैन FBR ने वाज़ेह किया कि विफाकी हुकूमत सिर्फ गुड्स की डिलीवरी पर सेल्स टैक्स वसूली करेगी और जबकि खिदमात पर टैक्स वसूल नहीं की जाएगी। चेयरमैन FBR का कहना था कि ऑनलाइन फरोख्त पर सेल्स टैक्स सारिफ से वसूल किया जाता है, लेकिन वो सरकारी खजाने में जमा नहीं होता। इसलिए कोरियर कंपनियों को टैक्स कलेक्शन एजेंट बनाने की तजवीज़ दी गई है, क्योंकि उन्हें सामान की नौयत और रसीद का इल्म होता है। इजलास में स्टेशनरी आइटम्स पर सेल्स टैक्स सिफर करने की सिफारिश की गई है, जबकि ऑनलाइन अशिया पर सेल्स टैक्स आयद करने की FBR की तजवीज़ मंजूर कर ली गई है। फाइनेंस बिल में शामिल दीगर निकात पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन FBR ने कहा कि दरामदी अशिया पर सेल्स टैक्स असल रिटेल कीमत पर आयद होगी। टैक्स फ्रॉड से मुतालिक इजलास को बताया गया कि बाद इदारे जाली पेपर ट्रांजैक्शन करके कैश वसूल करके चेक्स जारी करते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सेनेटर मोहसिन अजीज और शिबली फराज का टैक्स चोरी के ख्याल को कानून में शामिल करने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार सेनेटर फारूक एच नाइक ने मुतालबा किया कि कानून की जुबान अहम फहम होनी चाहिए। चेयरमैन FBR ने इंकशाफ किया है कि टैक्स चोरी में बास अफराद मुलविस हैं, हत्ता कि एक साबिक सेनेटर का नाम भी आया है। वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब मुज्तबा शुजाउर रहमान आज पहर माली साल 2025 और 26 का तखमीना शुदा बजट पंजाब असम्बली में मंजूरी के लिए पेश करेंगे। पंजाब काबीना से खुसूसी इजलास में बजट की मंजूरी ली जाएगी। वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब के मुताबिक बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा और वज़ीर आला पंजाब के तालीम, सेहत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के कामयाब मनसूबे जारी रखे जाएंगे। ईरान और इसराइल के जारी तसादुम के साथ बलोचिस्तान तक पहुंच गए। बलोचिस्तान हुकूमत ने गवादर, पंजगो और तुर्बत में ईरान से मुल्हिका सरहदी रास्ते बंद कर दिए। बलोचिस्तान हुकूमत ने कहा है कि ईरान के साथ क्रॉसिंग पॉइंट्स गैर मुअय्यना मुद्दत तक बंद रहेंगे। कशीदा इलाका सूरत हाल के बायस ईरान से सफरी आमदरफ्त पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई। पाबंदियाँ सूरत हाल के मामूल पर आने तक नाफिजुल अमल रहेंगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि हमास ने वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ के बयान पर रद्द-ए-अमल में कहा है कि पाकिस्तानी वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ के बयान को सराहते हैं। हमास रहनुमा डॉक्टर सामी अबू ज़रही कहते हैं कि वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ के ऐलान करदा पाकिस्तानी मौक़िफ़ को सराहते हैं। पाकिस्तानी वज़ीर दिफ़ा ने इस्लामी ममालिक के इत्तेहाद की बात की। ख्वाजा आसिफ ने इसराइल के साथ सिफाती ताल्लुकात मुनक़ता करने पर जोर दिया है। इसराइल के खिलाफ जंग जीतने के सिवा कोई चारा नहीं, आलम इस्लाम को मुतहरिक करना होगा, वरना मुस्तक़बिल मज़ीद मुश्किल होगा। वक्त आ गया है गज़ा में नस्ल कुशी रोकने के लिए एक बड़ा इक़दाम किया जाए। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें या तो बेची गई हैं या फिर खरीदी गई हैं, जबकि पंजाब का तो अल्लाह ही हाफिज है। मौलाना फजल रहमान का हैदराबाद में अमन मिलियन मार्च से खिताब। कहा, सिंध में इस वक्त बदअमनी की शिकायत आम हैं और जब अमन नहीं होगा तो ना माइशत चलेगी ना कारोबार। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हम अमन चाहते हैं, धांधली के जरिए कोई हुक्मरान कबूल नहीं। जब वतन के दिफा का वक्त आता है तो हम अपने सियासी इख्तलाफात को पस पुश डाल देते हैं। उनका कहना था कि आज दुनिया भर में जंग के शोले भड़क रहे हैं, मगर हम जंग के हामी नहीं बल्कि अमन के दाई हैं। उन्होंने मजीद कहा, आज पूरी दुनिया में बदअमनी है, हर तरफ जंग के शोले भड़क रहे हैं। हम जंग के हामी नहीं हैं, हम अमन के दाई। सिंध के अवाम को बदअमनी की शिकायत है। अगर अमन नहीं है तो मईशत नहीं है, अगर अमन नहीं है तो कारोबार नहीं है, धांधलियों से कोई हुक्मरान नहीं बनता। इसराइल ने पूरे खित्ते के अमन को दाव पर लगा दिया। आलम इस्लाम इसराइली जारहियत के खिलाफ ईरान के साथ खड़ा है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर महमूद अशरफी का ताज़ियती रेफरेंस से खिताब। कहा कि आलम इस्लाम को तकसीम करने की साजिश नाकाम हो गई। एक माह पहले पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की गई। मुसल्लह फौज ने भारत को बदतरीन शिकस्त दी है। जिन मुल्कों को फौज कमज़ोर हुई, इनमें अफरा तफरी और तकसीम पैदा की गई। इराक, लिबनान, यमन और शाम के हालात सबके सामने हैं।
اگر اسرائیل نے یہ جارحیت بند نہ کی تو پھر پوری دنیا کا امن خطرے میں پڑ جائے گا کہ پورا عالم اسلام اسرائیلی جارحیت کے خلاف ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ آج ہمارا دشمن یہ سمجھتا تھا کہ جب وہ ایران پہ حملہ کرے گا تو دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، عالم اسلام دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ وہ سازش جو اسرائیل اور اس کے حلیفوں نے بنائی تھی وہ چکنا چور ہو گئی۔ جن ملکوں کی فوج مضبوط تھی، خواہ وہ لیبیا ہو، عراق ہو، شام ہو، ان ملکوں کو کمزور کیا گیا فوج اور قوم میں تقسیم پیدا کر کے۔ چیف الیکشن کمیشنر اور 2 ممبران کی تعیناتی قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے وضاحت جاری کر دی۔ ترجمان قومی اسمبلی نے کہا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کے خط کا جواب دے دیا۔ اسپیکر نے خط میں پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل کے لیے طریقہ کار بتا دیا۔ وزیراعظم اور اپوزیشن لیڈر کی مشاورت کا سلسلہ جاری ہے۔ ترجمان قومی اسمبلی نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے وزیراعظم کی جانب سے اپوزیشن لیڈر کو لکھے گئے 16 مئی کے خط کا حوالہ بھی دیا۔ خط کے متن کے مطابق وزیراعظم اور اپوزیشن لیڈر میں ناموں پر اتفاق نہ ہونے کی صورت میں معاملہ اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس آئے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی پارلیمانی لیڈر سے نام طلب کریں گے۔ پارلیمانی لیڈرز کی جانب سے بھیجے گئے ناموں کو قومی اسمبلی میں موجود پارٹی نمائندوں کے مطابق شامل کیا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر نے چیف الیکشن کمشنر اور 2 ارکان کی تعیناتیوں کے لیے پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل کا مطالبہ کیا تھا۔ ترجمان قومی اسمبلی نے خط کا متن بھی جاری کر دیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کا وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کے بیان پر رد عمل۔ کہا کہ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ تعصب کے عینک اتار کر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں تعلیم اور صحت کے شعبوں کا موازنہ کریں۔ موازنے کے بعد انہیں شرمندگی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کے ویژن کے مطابق وزیر اعلیٰ علی میر گنڈا پور صحت اور تعلیم پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ صحت کارڈ پلس کے تحت صوبے کے 44 لاکھ شہریوں کو مفت طبی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ گردے، جگر، بون میرو اور کوکلیئر ٹرانسپورٹ جیسے مہنگے اور جان لیوا علاج بھی صحت کارڈ میں شامل کیے گئے ہیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ صحت کا بجٹ گزشتہ سال کے مقابلے میں 19% بڑھا کر 232 سے 276 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ تعلیم کا بجٹ 11% بڑھا کر 327 سے 363 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ اس سال سکول سے باہر بچوں کی انرولمنٹ کے لیے 5 ارب روپے کا بجٹ مختص کیا گیا ہے۔ صوبے کی جامعات کا بجٹ بھی 3 ارب روپے سے بڑھا کر 10 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ پچھلے 2 سال میں مشکل فیصلے کرنے پڑے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا تقریب سے خطاب۔ کہا پیپلز پارٹی نے 2 سال پہلے بلدیہ عظمیٰ کا کنٹرول سنبھالا۔ ہمارے شہر میں 40 سال سے تنزلی کا سفر جاری رہا۔ کراچی کے عوام سے کہا تھا وسائل و اختیارات کا رونا نہیں روئیں گے۔ وعدہ کیا تھا جو بھی وسائل ہوں گے کراچی والوں پر لگائیں گے۔ شارع بھٹو کا کل وزیر اعلیٰ سندھ نے الحمدللہ اس کے 2nd فیز کا جو کہ قائد آباد تک کا ہے افتتاح کر دیا ہے۔ یہ ایک اور وعدہ جو چیئرمین پیپلز پارٹی نے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا تھا، اس وعدے کو الحمدللہ پورا کرنے کے لیے ہم سب جدوجہد کر رہے ہیں۔ تیزی سے کام کیا جا رہا ہے، بہترین طریقے سے کام کیا جا رہا ہے اور ہم پر امید ہیں کہ 31 دسمبر 2025 کاٹھور تک کا جو فائنل پورشن ہے اس کو مکمل کر کے ایک بہترین فیسلٹی کراچی والوں کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے عوام دوست حکومت کی جانب سے دے دی جائے گی۔ یہ سارے کام انشاءاللہ اسی سال 2025 میں مکمل کر کے پبلک کے لیے کھول دیے جائیں گے تاکہ شہریوں کو نظر آ سکے کہ وعدے کون کرتا ہے اور وعدوں کو وفا کون کرتا ہے۔ ٹھٹھہ میں صوبائی وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی ماڈل پولیس اسٹیشن کا افتتاح کرتے ہوئے میڈیا سے گفتگو۔ کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کے ویژن کے مطابق صوبے بھر میں ماڈل تھانے قائم کیے جا رہے ہیں تاکہ عوام خاص طور پر خواتین اور فیملیز کو تھانوں میں بہتر سہولیات میسر آ سکیں۔ ماڈل پولیس اسٹیشن کراچی سمیت سندھ کے دیگر علاقوں میں بھی قائم کیے جا رہے ہیں۔ کشمور، شکارپور، گھوٹکی، لاڑکانہ اور جیکب آباد میں اغوا کی وارداتوں میں نمایاں کمی آئی ہے، تاہم سکر اور گھوٹکی میں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ماڈل پولیس اسٹیشن اناگریٹ کرنے آیا ہوں۔ اس میں ہمارے چیف منسٹر صاحب کا ایک ویژن تھا کہ جو ہمارے پاس سندھ میں ماڈل پولیس اسٹیشنز ہوں۔ پولیس اسٹیشن میں خاص کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ جو بچیاں یا فیملیز آتی ہیں یہاں پر کسی کمپلینٹ سے تو ان کو کافی دشواریاں ہوتی ہیں، تو اس کا یہاں پر خیال کیا گیا۔ یہاں وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا۔